बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, जिसके हवाले से आज के इस व्लॉग में मैं आपको अपडेट करूंगा। एक बड़े जज साहब के हवाले से जो रेफरेंस है, क्या उस रेफरेंस को दुरुस्त करार दिया गया है, क्या सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बरहमी का इजहार जो है वो किया गया है। इस हवाले से आइंदा जो 24 घंटे 48 घंटे हैं वो बहुत अहम होने जा रहे हैं, और अगले 48 घंटे में एक बड़ा फ़ैसला जो है वो उसकी भी मुमकिना तौर पर उम्मीद जो है वो ज़ाहिर की जा रही है। एक अहम जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। उस समाअत में क्या हुआ, किस जज साहब के ख़िलाफ़ उस जो है वो समाअत हुई, इसकी जो मुकम्मल डिटेल्स हैं वो आप नाज़रीन के सामने आज के इस व्लॉग में मैं रखूँगा। जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी, जो कि चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट थे, लेकिन उन्हें ओहदे से बरतरफ़ किया गया एक तकरीर की वजह से, जो कि काफ़ी नामुनासिब तकरीर जो है वो उसे करार दिया गया, और उसकी बिना पर उन्हें जो है वो बरतरफ़ किया गया, जिसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, और काफ़ी अरसे बाद आज जो है उनकी जो उस दरख्वास्त पर समाअत थी, आज वो समाअत हुई। काफ़ी अरसे बाद, जो मैंने कहा, इस हवाले से भी रीज़न्स जो है वो मैं आपको बताऊँगा। सबसे पहले तो जो समाअत हुई उसकी जो डिटेल्स हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। तो नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने साबिक जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी की बरतरफ़ी के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त थी उस पर समाअत की। समाअत के दौरान जो वकील थे हामिद ख़ान, उनकी जानिब से ये कहा गया कि बार से जजिस का खिताब कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी नहीं, जिसके ऊपर जो जस्टिस उमर अता बंदयाल थे उनकी जानिब से ये कहा गया कि जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी ने जो तरीका अपनाया वो देखें, और इस पर जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से भी बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए, और उनकी जानिब से ये कहा गया कि एक जज साहब को इस अंदाज में गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए, और ये तकरीबन जो है वो बरहमी का जो है वो इजहार था कि एक जज साहब ठीक है वो बार से खिताब करें, लेकिन इस तरह से, जिस तरह से उन्होंने खिताब किया, जो तकरीर उन्होंने की, जो एजेंसीज़ के हवाले से उन्होंने बातें की, इस तरह से जो खिताब था, ये जो अंदाज़ था, इस तरह से गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए थी। जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी के जो वकील हैं हामिद ख़ान साहब, उन्होंने आज दलाइल दिए, और उनकी जानिब से दलाइल देते हुए ये कहा गया कि वफाकी हुकूमत ने नोटिस के बावजूद जवाब जमा नहीं करवाया। जिस पर ये जो सवाल उठाया गया, इस सवाल पर जो अटारनी जनरल थे, यानी कि हुकूमती वकील, वो चूँकि कमरा अदालत में ही मौजूद थे, तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि दरख्वास्त काबिल समाअत होने की रुकावट अबूर होने पर जवाब जमा कराएंगे, यानी कि अभी पहले काबिल समाअत होने वाला जो मामला है ये हो, फिर उसके बाद हम अपना जो जवाब है वो जमा कराएंगे। इसके बाद जो जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब के वकील हैं हामिद ख़ान साहब, उन्होंने ये कहा कि जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी ने खुली अदालत में इंक्वायरी ना करने का जुडिशियल कौंसल का फ़ैसला जो है वो चैलेंज किया था, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने काबिल समाअत होने पर ही फ़ैसला कालादम करार दिया था। इसके बाद जस्टिस उमर अता बंदयाल, जो कि इस बेंच की सरबराही कर रहे हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि दरख्वास्त के काबिल समाअत समझने और करार देने में फ़र्क है। जस्टिस एजाजुल एहसन, उनकी जानिब से भी इस पर यह कहा गया कि जिस बुनियाद पर दरख्वास्त काबिल समाअत समझी गई वो देखना भी ज़रूरी है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, जो कि काफ़ी आज उन्होंने उनकी जानिब से रिमार्क्स इस केस में दिए गए, उनकी जानिब से मज़ीद ये भी कहा गया कि जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी की जो तकरीर है और उसके नुकात हैं, इनसे इनकार नहीं किया गया, जबकि जुडिशल कौंसल ने समझा मज़ीद तहकीकात की ज़रूरत नहीं। ये बहुत इम्पोर्टेंट नाज़रीन रिमार्क्स हैं, जो कि जिसकी वजह से ये लग रहा है कि वो जो रेफरेंस था उनके हवाले से, वो जो है वो दुरुस्त था, क्योंकि उनकी जानिब से जो तकरीर के नुकात थे उनसे इनकार नहीं किया गया, और उस तकरीर की बुनियाद पर ही उन्हें जो है वो बरतरफ़ किया गया। बेंच में ही मौजूद एक और जज साहब जस्टिस सरदार तारिक ने जो है वो दौरान समाअत ये कहा कि जिस रेफरेंस में
برطرفی ہوئی اس میں حقائق تسلیم شدہ ہیں، حقائق تسلیم شدہ ہوں تو انکوائری کمیٹی کیا کرے۔ تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ریمارکس تھے جو کہ جسٹس سردار طارق صاحب کی جانب سے دیے گئے، جو کہ اس بینچ کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے وکیل نے مزید یہ کہا کہ سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری بھی بار سے خطاب جو ہے وہ کرتے رہے ہیں، جس کے جواب میں بینچ کے سربراہ جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے کہا گیا کہ جسٹس افتخار چودھری بار سے ہمیشہ لکھی ہوئی تقریر کرتے تھے اور انہوں نے کبھی تقریر میں کسی پر الزام نہیں لگایا۔ کیس کی جو مزید سماعت ہے ناظرین وہ 2 جون یعنی کہ بدھ تک اب ملتوی کر دی گئی ہے، جس کے بعد یہ جو کیس ہے وہ مزید سنا جائے گا۔ اس کیس کے حوالے سے 1-2 چیزیں ہیں اور بھی ہیں، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو یہ جو کیس ہے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی جانب سے چونکہ 21 جولائی 2018 کو ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن راولپنڈی میں انہوں نے ایک بطور جج جو ہے وہ ایک نامناسب ایک تقریر کی تھی، جسے جو ہے وہ نامناسب رویہ اختیار کرنے اور آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کی سفارشات پر جوڈیشل آفس سے ہٹا دیا گیا تھا۔ تو یہ وہ تقریر تھی جس کی بنا پر جو ہے وہ انہیں ہٹایا گیا تھا۔ اس کے بعد جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب نے کیا کیا کہ انہوں نے یہ جو معاملہ تھا اس معاملے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا اور ایک درخواست جو ہے ان کی جانب سے وہ دائر کی گئی تھی، جس پر ابتدائی طور پر تو رجسٹرار آفس کی جانب سے اعتراضات لگائے گئے، لیکن پھر بعد میں جو ہے وہ اعتراضات دوبارہ پھر ہوئی اور اعتراضات وغیرہ ختم ہوئے اور درخواست کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پر سماعت کے لیے منظور کر لیا گیا۔ پھر اس کے علاوہ ناظرین جو میں نے کہا کہ تاخیر کا یہ سلسلہ تھا کہ آج یہ کوشچن بھی ہوا کہ تاخیر جو ہے وہ کافی ہو رہی ہے اس کیس میں، تو اس میں یہ کہا گیا عدالت کی جانب سے کہ کیونکہ یہ جو مقدمہ ہے وہ آلریڈی لارجر بینچ جو ہے وہ سن رہا ہے اور وہ لارجر بینچ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں وہ لارجر بینچ تشکیل دیا گیا اور وہ یہ کیس سن رہا ہے، اور یہ جو لارجر بینچ ہے وہ پہلے سے ہی ایک اور اہم کیس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے وہ بھی سن رہا تھا، اور وہ جو کیس تھا وہ روزانہ کی بنیاد پر اور پھر آگے اس میں کافی جو ہے وہ سماعتیں ہو رہی تھیں۔ تو یہ جو بینچ تھا وہ مصروف تھا، جس کی وجہ سے یہ جو کیس تھا وہ نہیں سن پایا گیا، کیونکہ لارجر بینچ ہوتا ہے اس میں کافی ججز جو ہے وہ انکلوڈ ہوتے ہیں، تو ججز کی دیگر بینچز بھی بنتے ہیں، تو وہ تمام مصروفیات کو دیکھنے کے بعد وہاں سے شیڈیول نکالنا پڑتا ہے اور پھر اس کے بعد ایک لارجر بینچ بنتا ہے۔ تو یہ جو ریزن ہے یہ وہ انہیں بتائی گئی۔ تو بہرحال یہ درخواست جو ہے وہ اب اس کے اوپر آج ایک سماعت ہوئی اور اب 2 جون کو اس پر اہم سماعت کی جائے گی اور 2 جون کو ہی ایک اہم فیصلہ جو ہے آنے کا بھی امکان ظاہر جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اور یہ جو اوورآل سماعت ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی، اس سماعت سے بالکل جو کہ خاص طور پر ریمارکس آئے ججز کی جانب سے، جو انہوں نے خاص طور پر وہ تقریر اور ان کے نکات کے حوالے سے کہا، تو ان سے یہ لگتا ہے کہ یہ جو ریفرنس ہے اوبیسلی یہ درست ہی قرار پائے گا اور شاید یہ جو درخواست ہے یہ مسترد ہو جائے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ 2 جون کو اس میں مزید کیا اپڈیٹ ہوتی ہیں، اس حوالے سے بھی آپ کو جو تفصیلات ہوں گی اس سے آگاہ کرتا رہوں گا۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔